दोस्तों मैं हूं डॉक्टर मदीहा सैयद एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदीहा टॉक्स। पिछले दिनों मैं एक किताब पढ़ रही थी और उस किताब का कॉन्सेप्ट मल्टीवर्स के कॉन्सेप्ट के इर्द गिर्द घूम रहा था। मुझे ये किताब बहुत इंटरेस्टिंग लगी क्योंकि उसमें बहुत अच्छे लाइफ लेसन्स थे और मैं चाहती हूँ कि मैं आपसे वो किताब और उसका लाइफ लेसन्स शेयर करूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे मल्टीवर्स के बारे में बात करना चाहूँगी। हो सकता है कि आपने लफ्ज़ पहले सुना हो और आप इस कॉन्सेप्ट को समझते हो, लेकिन मैं कोशिश करूंगी कि बहुत से सादा लफ्ज़ों में मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को समझा सकूं। साइंसदानों को इस बात पर इत्तेफाक है कि हमारी कायनात का आगाज़ बिग बैंग से हुआ। उससे पहले मैटर और एनर्जी बहुत ही कंडेंस्ड फॉर्म में एक नुक्ते की शक्ल में थे, यानी कि मादा और तवानाई, और ये एक एटम की शक्ल में था। और उसके बाद इन्फ्लेशन की वजह से पहले चंद सेकंड्स में हमारी कायनात बहुत तेज़ी से फैली और उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता ठंडी होना शुरू हुई और लॉज ऑफ फिज़िक्स बने ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस की वजह से। ग्रेविटी की वजह से आहिस्ता आहिस्ता मादा दोबारा से कंडेंस हुआ और जमा हुआ और उसकी वजह से स्टार्स और गैलेक्सीज बनी। साइंसदान इस बात की खोज लगाते हैं कि आखिर इन्फ्लेशन की क्या वजह थी और इसके बारे में काफ़ी थ्योरीज पेश की गई हैं और उन्हीं हाइपोथेसिस में एक हाइपोथेसिस मल्टीवर्स का भी है। ब्रायन कॉक्स के मुताबिक हमारी यूनिवर्स से पहले भी यूनिवर्स एग्जिस्ट करती थी और हमारी यूनिवर्स एक एटर्नल साइकिल ऑफ कॉस्मिक क्रिएशन और डिसइल्यूजन का एक मोमेंट है, यानी कि एक लामुतनाही और लामहदूद सर्कल या साइकिल है जिसकी वजह से हमारी यूनिवर्स बनती है और ख़त्म होती है और दोबारा से बनती है। यानी कि हमारी यूनिवर्स का आगाज़ एक नुक्ते से होता है, फिर ये फैलती है, स्टार्स और गैलेक्सीज बनती हैं, फिर दोबारा ये एक नुक्ते पर आकर सिकुड़ जाती है और फिर दोबारा से ये साइकिल शुरू होता है। मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट भी इसी तरह का एक कॉन्सेप्ट है और बहुत आसान लफ्ज़ों में समझाने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगी कि बचपन में जब बच्चे सर्फ के पानी से छोटे छोटे बुलबुले बनाते थे तो वो पॉइंट जिसमें एक बुलबुला शुरू होता है और जब आप उस बुलबुले में फूंक मारते हैं तो उसकी वजह से काफ़ी सारे बुलबुले बन जाते हैं। तो इन्फ्लेशन की वजह से वो पॉइंट जिससे बुलबुला बन रहा है वो बिग बैंग का पॉइंट है और इन्फ्लेशन की वजह से न सिर्फ हमारी कायनात वजूद में आई बल्कि छोटी छोटी बुलबुले एक अलग-अलग कायनात यानी कि मल्टीवर्स है जो कि वजूद में आई। और ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस की वजह से जो लॉज ऑफ फिज़िक्स हमारी यूनिवर्स में बने, क्वांटम फ्लक्चुएशंस की वजह से उससे कुछ मुख्तलिफ लॉज ऑफ फिज़िक्स दूसरी यूनिवर्स यानी कि दूसरे बुलबुलों में भी बने। ये भी ख्याल किया जाता है कि हमारी यूनिवर्स एक ब्लैक होल के अंदर है और क्योंकि लाइट ब्लैक होल से बाहर नहीं जा सकती तो इसलिए हमें ये बुलबुले यानी कि दूसरी यूनिवर्स या मल्टीवर्स नज़र नहीं आती। इसी मल्टीवर्स के कॉन्सेप्ट को पैरेलल यूनिवर्स, मल्टीवर्स, क्वांटम यूनिवर्स या अल्टरनेट रियलिटीज़ या क्वांटम रियलिटीज़ भी बोला जाता है। साइंसदानों के मुताबिक हमारी यूनिवर्स और ये सारी मल्टीवर्स इन टोटलिटी कंसिस्ट ऑफ एवरीथिंग दैट एग्जिस्ट्स इन टाइम, स्पेस, मैटर, एनर्जी, इंफॉर्मेशन, लॉज ऑफ फिज़िक्स एंड ऑल द वेरिएबल्स। इन सब को मिला के सब कुछ जो आज एग्जिस्ट करता है वो मुश्तमिल है। साइंसदान ये भी समझते हैं कि जो लॉज ऑफ फिज़िक्स हमारी यूनिवर्स के अंदर हैं उससे कुछ मुख्तलिफ लॉज ऑफ फिज़िक्स दूसरी यूनिवर्स में भी होंगे और उसकी वजह है क्वांटम फ्लक्चुएशंस। हो सकता है कि हमारी यूनिवर्स में लॉज ऑफ फिज़िक्स और ग्रेविटेशनल फोर्सेस की वजह से स्टार्स और गैलेक्सीज बनी और ये ग्रेविटेशनल फोर्स दूसरे यूनिवर्स में एग्जिस्ट ना करती हूँ, इसलिए कोई स्टार्स और गैलेक्सीज नहीं बने और अभी तक वो एक बहुत गर्म गोले की तरह मौजूद हैं। हो सकता है कि किसी और यूनिवर्स में हैवी मेटल्स ना बने हों, हो सकता है कि किसी और यूनिवर्स में स्टार्स और गैलेक्सीज हों लेकिन लाइफ एग्जिस्ट ना करती हो। साइंसदान
کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا پورٹل یا کوئی ایسا راستہ یا سرنگ ہو جو کہ ایک ببل کو دوسرے ببل سے ملاتی ہو، لیکن کیونکہ ہماری باڈی ایوالو ہوئی ہے انہی لاز آف فزکس کے اندر، اور کیونکہ دوسری یونیورس کے لاز آف فزکس مختلف ہوں گے اور الیکٹرانز کے چارجز مختلف ہوں گے، تو ہو سکتا ہے کہ ہمارا جسم یا ہماری بائیو کیمسٹری، جسم کی بائیو کیمسٹری اس کو برداشت نہ کر سکے اور ہم ایک یونیورس سے دوسرے یونیورس میں کسی پورٹل کے ذریعے جاتے ہوئے تحلیل ہو جائیں۔ ملٹیورس کا کانسیپٹ بہت پرانا ہے اور گریک فلسفی میں بھی ایگزسٹ کرتا ہے۔ 3rd سینچری BCE میں گریک فلاسفر کرسیفس کے مطابق ہماری یونیورس ایٹمز کے ٹکرانے کی وجہ سے وجود میں آئی، اور اس کی وجہ سے انفینٹ پیرلل یونیورس یعنی کہ لامتناہی متوازی کائنات وجود میں آئیں۔ ماڈرن فزکس میں ملٹیورس کا کانسیپٹ سب سے پہلے 1952 میں ارون شروڈنگر نے پیش کیا۔ اس نے کہا کہ جب اس کی ایکویشنز کی وجہ سے ڈفرینٹ ہسٹریز وجود میں آتی ہیں تو وہ مختلف وقتوں میں نہیں بلکہ سائملٹینیسلی مختلف یونیورس میں پیش آ رہی ہوتی ہیں۔ ملٹیورس کا کانسیپٹ ہمیں ایسٹرو فزکس، کاسمولوجی، ایسٹرونومی، مذہب، میوزک اور لٹریچر میں مل جاتا ہے۔ سائنسدان ملٹیورس کے کانسیپٹ کو لے کے ڈیوائیڈڈ ہیں۔ بہت سارے سائنسدان جو اس کی فیور میں ہیں، اس میں میکس ٹیگمارک، نیل ڈی گراس ٹائسن، برائن کاکس، برائن گرین اور اسٹیفن ہاکنگز ہیں۔ لیکن ایسے بہت سے سائنسدان ہیں جو ملٹیورس کے کانسیپٹ کو لے کے اختلاف کا شکار ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ہائپوتھسس ہے، بلکہ ہائپوتھسس بھی نہیں، یہ صرف ایک کنجیکچر یعنی کہ ایک خیال ہے۔ سائنس میں ہائپوتھسس وہ ہوتا ہے جو آبزرویشن اور ایکسپیریمنٹ کے ذریعے اس کو غلط ثابت کیا جا سکے، یعنی کہ اس کو فالسیفائی کیا جا سکے۔ اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہماری آبزرویبل یونیورس یعنی کہ وہ یونیورس کا وہ حصہ جو ہمیں اپنی آنکھ سے یا ٹیلیسکوپ سے نظر آتا ہے وہ کتنا ہے، تو اس کے لیے آپ ایک بہت بڑا دائرہ بنائیں۔ اس دائرے کے اندر آپ چھوٹے چھوٹے ببلز بنائیں، اور ان ببلز میں سے ایک ببل کے اندر آپ ایک نقطہ بنائیں۔ یہ چھوٹا ببل ہماری یونیورس ہے، اور یہ نقطہ وہ حصہ ہے جس کو ہم اپنی آنکھ سے یا ٹیلیسکوپس کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ وہ آبزرویبل پارٹ آف دی یونیورس ہے جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے باہر کا حصہ ہم ابھی تک نہیں دیکھ پائے۔ سائنسدان جو ملٹیورس ہائپوتھسس سے اختلاف رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں، کیونکہ جو لوگ ملٹیورس کے کانسیپٹ کو فیور کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ملٹیورسز ہماری آبزرویبل یونیورس کے اسکوپ سے باہر ایگزسٹ کرتی ہیں، اس لیے اس کو فالسیفائی ہم نہیں کر سکتے۔ سائنسدان جو اس سے اختلاف رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک بہت ہی سلپری سلوپ ہے۔ اگر ہم ملٹیورس کے ہائپوتھسس کو مان لیں تو ہم میں اور کسی بھی مذہب کو فالو کرنے والے لوگ جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا بھی ہمارے آبزرویبل اسکوپ سے باہر ہے، یعنی کہ ٹائم اور اسپیس سے باہر ایگزسٹ کرتا ہے، اور خدا کے وجود کو نہ ثابت کیا جا سکتا ہے، نہ ہی اس کو غلط ثابت کیا جا سکتا ہے، نہ ہی صحیح۔ اسی طرح ملٹیورس کے کانسیپٹ کو بھی نہ آپ غلط ثابت کر سکتے ہیں نہ صحیح۔ تو یہ ایک بہت ہی سلپری سلوپ ہے، اور پھر مذہب اور سائنس میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ سائنس کی کوئی بھی تھیوری آپ آبزرویشن سے یا ایکسپیریمنٹ سے غلط یا صحیح ثابت کر سکتے ہیں، اور سائنس کسی اندھے عقیدے پر نہیں چلتی۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے کچھ سالوں میں میتھمیٹیکل ایکویشن سے ہم ملٹیورس کے کانسیپٹ کو سمجھ پائیں، ہو سکتا ہے کہ ہم اس کانسیپٹ کو بالکل ریجیکٹ کر دیں۔ ابھی تک ملٹیورس کے کانسیپٹ کو میتھمیٹیکل ایکویشن سے ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ کو میری باتیں پسند آئی ہوں تو فیس بک پہ مدیحہ ٹاکس، یوٹیوب پہ میرا چینل مدیحہ ٹاکس، اگر آپ مجھ سے پرسنل رابطہ کرنا چاہیں تو madihatalks@gmail پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اپنی کتاب کے بارے میں اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کروں گی۔ اپنا خیال رکھیے۔